खबर शामिल करते हैं राजनपुर। मोहम्मद बख्शासी एमडी जनूबी पंजाब से महकमा सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल राजनपुर की जानिब से बर्थ रजिस्ट्रेशन के बारे में आगाही सेमिनार मुनक्किद किया गया। सेमिनार से खिताब करते हुए डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर राजनपुर तहमीना दिलशाद, डिस्ट्रिक्ट पॉपुलेशन ऑफिसर अरशाद फरीद भुट्टा, सोशल वेलफेयर ऑफिसर नादिया नवाज और दीगर ने कहा कि जिला राजनपुर में लाइन डिपार्टमेंट, नादरा लोकल गवर्नमेंट और इलेक्शन ऑफिस के ताउन से बर्थ रजिस्ट्रेशन का आगाज कर दिया गया। वालिदैन को चाहिए कि वो अपने बच्चों की पैदाइश की रजिस्ट्रेशन करवाएं। नादरा ऑफिस की जानिब से भी बे फॉर्म बनाने के लिए बर्थ रजिस्ट्रेशन लाजमी करार दी गई है। आगाही सेमिनार में मुकामी समाजी तंजीमों के नुमाइंदगान के अलावा महकमा तालीम के अफसरान ने भी शिरकत की। खलूसे वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेरे तमाम आज लाहौर में फ्री मेडिकल कैंप का इनाकात। लाहौर के माहिर डॉक्टर्स की ज़ेरे निगरानी लोगों की कसीर तादाद ने अपना चेकअप करवाया। वेलफेयर सोसाइटी के कैंप का मकसद लोगों की भरपूर मदद करना है। जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद हारून। लाहौर रिपोर्ट मोहम्मद शकील तारिशानी। आज लाहौर के गाँव नरवर में खलूसे वेलफेयर सोसाइटी के ज़ेरे तमाम फ्री मेडिकल कैंप का इनाकात किया गया, जिसका मकसद गाँव के लोगों को बीमारियों से निजात दिलाना था। कैंप में लाहौर के बेहतरीन डॉक्टर साहिबान और माहिर इमराज ने लोगों का चेकअप किया और मुफ्त अदवायात फराहम की। कैंप में अहले इलाका के कसीर लोगों ने शिरकत की और खुशी का इजहार भी किया। कैंप को कामयाब बनाने के लिए खलूस वेलफेयर सोसाइटी के तमाम मेंबरान और अहदेदारान की अनथक मेहनत का नतीजा है। कैंप के इख्तिताम पर जनरल सेक्रेटरी चौधरी मोहम्मद हारून ने मुखिर हजरात और तमाम मेंबरान का शुक्रिया अदा किया। फूलनगर मुल्तान रोड दीनानाथ के करीब ट्रैफिक हादसा। सरिया से लोड ट्रक स्लिप होकर उलट गया। पीछे से आने वाली बाइक पर सवार 2 अफराद ट्रक के नीचे आ गए। हादसे के नतीजे में 45 साला आरिफ जान बहक जबकि 25 साला मुसम्मिल जख्मी हुआ। हादसे की इत्तला मिलते ही रेस्क्यू 1122 टीमें मौका पर पहुंच गईं। रेस्क्यू 1122 ने लाश और जख्मी को अस्पताल मुंतकिल कर दिया। कराची से हमारे किरण न्यूज़ के सिटी रिपोर्टर मोहम्मद इशफाक चिश्ती रिपोर्ट कर रहे हैं। जमीयत मुहिबान शाह मदार आज़म कमेटी के सरपरस्त आला और मारूफ समाजी रहनुमा नियाज अहमद शाह उर्फ भन्ने भाई लियाकताबाद वाले ने अलसे इत्तलाई तंजीम के सदर अल्लाह बख्श ऑफ हैदराबाद और सरपरस्त आला अकबर शाह मेवाती के हमरा जमीयत अहले सादात वेलफेयर एसोसिएशन पाकिस्तान के सदर हाजी सैयद अब्दुल रशीद फताहपुरी से इनकी रिहाइशगाह पर मुलाकात की। सादात बरादरी की फलाह व बहबूद और दीगर अमूर पर तबादला ख्याल हुआ। इस मौका पर सैयद लियाकत अली मोइन शाह, हाजी असलम यूनुस शाह, जबार शाह और दीगर मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं खैबर पख्तूनख्वा से हमारे किरण न्यूज़ के इंचार्ज मोहम्मद इनाम हुसैन मंगस की रिपोर्ट के मुताबिक जिला करम का सदर मुकाम पारा चनार बर्फबारी के हसीन मनासिर, हर तरफ बर्फ ही बर्फ के खूबसूरत नज़ारों के बाद मजीद निखर गया। बर्फबारी के बाद नौजवान खसूसन सियाम मिके ज़ेरान शलवजान तेरी मंगल पाड़ा चमकनी और दीगर सियाहती मुकामात का रुख कर रहे हैं और दिलकश नज़ारों को कैमरे की आंख से महफूज कर रहे हैं। नौजवानों का कहना है बहुत मजा आ रहा है क्योंकि काफी अरसा के बाद बर्फबारी को देख रहे हैं। बर्फबारी शुरू होते ही गैस न होने की वजह से लकड़ियों की कीमत भी आसमान को छूने लगी। बर्फबारी के बाद पाराचनार शहर और दीगर मुल्हिका इलाकों में भी सर्दी की शिद्दत बढ़ गई है। इलाके में गैस न होने की वजह से लोग अपने घरों को गर्म रखने के लिए खुश्क लकड़ी का इस्तेमाल कर रहे हैं। लेकिन खुश्क लकड़ी के नर्ख भी आसमान से बातें करते हैं। पैसों का ताकत नहीं है, क्या कर लें। 600 रुपए में मान बिक रहा है, वो भी तर लकड़ी। लकड़ियों की कीमत भी आजकल इस तरह है जो सोने की धागे पे बेच रही, तो काफी सर्दी है पाराचनार में, इस वजह से लोगों को काफी मुश्किलात का सामना। वाबदा हुकाम की जानिब से यौमिया 22 घंटे लोड शेडिंग का सिलसिला भी जारी है, जिसके बायस इलाका मकीनों को शदीद मुश्किलात का सामना है। कुरम एजेंसी के
پتوکی سے پاکستان شریعت کونسل ضلع قصور کی جانب سے ملک بھر کی طرح نئے عیسوی سال کے آغاز پر عشرہ یکجہتی افغانستان کے عنوان کے ساتھ منانے کا اعلان کیا۔ امارت اسلامی افغانستان کی حمایت و تعاون کی طرف دنیا کی دینی اور سیاسی حلقوں کی توجہ دلانے کی مہم جاری ہے۔ پتوکی بار ایسوسی ایشن کی طرف سے پاکستان شریعت کونسل کے مطالبات کی حمایت کا اعلان کر دیا گیا۔ صدر بار محمد علی بابر، سابق جنرل سیکرٹری رستم ظہیر گوندل ایڈوکیٹ، سابق صدر اشفاق احمد ایڈوکیٹ، سابق صدر میاں دلبر حسین شاکر ایڈوکیٹ، علی محسن اوان ایڈوکیٹ، نواز مغل ایڈوکیٹ، فاروق بھٹا ایڈوکیٹ اور دیگر وکلاء نے پریس کانفرنس میں حکومت پاکستان اور اسلامی ممالک سے افغانستان کی حکومت کو تسلیم کرنے اور امریکہ اور نیٹو ممالک سے افغانستان کے اثاثے بحال کرنے کا مطالبہ کیا۔ اگر ان ممالک نے فوری یہ عمل نہ کیا تو افغانستان کے لاکھوں عوام خوراک اور دوائیوں کی عدم دستیابی کی بنا پر جاں بحق ہونے کا اندیشہ ہے، جس کی ذمہ داری عالم اقوام پر عائد ہوگی۔ یہ عمل افغانستان کو بین الاقوامی دھارے میں لانے کا باعث بھی ہوگا۔ گزشتہ روز ضلع قصور کے امیر مولانا عبداللہ انور کی قیادت میں وکلاء برادری سے ملاقات کی گئی۔ آپ کو نہایت افسوسناک خبر سے آگاہ کر رہے ہیں۔ پیر محل کے علاقے اورتی کے نواحی گاؤں 556 میں محمد حسین نقیانہ کے گھر میں شارٹ سرکٹ گیس لیکیج کی وجہ سے کمرے میں آگ بھڑک اٹھی۔ کمرے میں 10 افراد موجود تھے، جن میں سے 7 افراد جاں بحق ہو گئے۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں حضرت طفیل سے۔ جی حضرت، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، ٹوبہ ٹیک سنگھ پیر محل کا علاقہ اروتی کے نوائی گاؤں 756 کہا میں محمد حسین نقیانہ کے گھر میں جو کہ شارٹ سرکٹ گیس لیک ہونے کی وجہ سے کمرے میں بڑی شدت سے آگ بھڑک اٹھی۔ آگ اتنی شدت میں تھی کہ بڑھتے پورے گھر کو اس نے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ کمرے میں 10 افراد موجود تھے، جن میں سے 7 افراد جو کہ جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ ذرائع کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ جان بحق ہونے والوں میں ایک مرد، ایک عورت اور 4 بچے شامل ہیں۔ اور مزید میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ایک کی جو کہ شناخت نہیں ہو سکی، جبکہ ایک مرد، ایک عورت اور ایک بچوں کو جو کہ بچا لیا گیا ہے، ان کو طبی امداد کے لیے ہسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ اطلاع ملتے ہی ریسکو کی ٹیمیں جو کہ موقع پر پہنچ گئی ہیں۔ یہ افسوسناک خبر سنتے ہی گاؤں میں کہرام مچ گیا۔ جی خبروں کا سلسلہ آگے بڑھاتے ہوئے بات کریں گے موسم کے حوالے سے۔ ملک بھر میں بارشوں کا سلسلہ جاری، جن میں چنیوٹ، لاہور، مانگا منڈی، رائے گنج، چونیا، سرائے مغل، مظفر گڑھ، پتوکی، پھول نگر اور حبیب آباد میں بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ ٹھنڈی ہواؤں اور بارش کے باعث سردی میں مزید اضافہ ہو گیا۔ زرعی ماہرین کے مطابق بارش گندم کی فصل کے لیے انتہائی مفید ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ 2 روز تک جاری رہے گا اور کئی علاقوں میں بجلی غائب۔ کراچی سے رپورٹ کر رہے ہیں ہمارے کرے نیوز کے سٹی رپورٹر محمد اشفاق چشتی۔ پاکستان تحریک انصاف PSC 106 رکن سندھ اسمبلی جمال صدیقی کی ہدایت پر UC 14 کراچی سینٹر اہل علاقہ کو شناختی کارڈ، ویب فارم اور دیگر سہولیات فراہم کرنے کے لیے عوامی لیڈر رزاق باجوہ رہنما PTI کی جانب سے نادرہ وین کا انتظام کیا گیا، جس پر اہل علاقہ نے خوشی کا اظہار کیا، دعائیں دی اور PTI قیادت بالخصوص جمال صدیقی MP اور رزاق باجوہ رہنما PTI کا شکریہ ادا کیا۔ اس موقع پر UC 14 کے صدر امجد خان، فضل کاکا، رانا شہروز، شہباز صدیقی اور دیگر ذمہ داران بھی موجود ہیں۔ محکمہ موسمیات نے آج شہر میں موسم سرما کی دوسری بارش کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ شہر میں سب سے زیادہ بارش قائد آباد میں 5.5 ملی میٹر ریکارڈ کی گئی۔ PAFC 20 فیصل اور گلشن حدید میں 2 ملی میٹر ریکارڈ ہوئی۔ جناح ٹرمینل 1.8، اولڈ ایئرپورٹ 1.5، سرجانی ٹاؤن اور یونیورسٹی روڈ پر 1.2، PAF 20 مسرور اور ناظم آباد میں 1 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی۔ نارتھ کراچی 0.8، جامعۃ الرشید، گلشن مومار اور DHA فیز 2 0.6 اور اورنگی ٹاؤن میں 0.2 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ کماڑی اور سعیدی ٹاؤن میں بارش ریکارڈ نہیں ہوئی۔ پتوں کی نیشنل ہائی وے ملتان روڈ ٹول پلازا کے قریب مزدہ بریک فیل ہونے کے باعث کھڑے آگے ٹرک سے ٹکرا گیا، جس کی وجہ سے مزدے میں آگ بھڑک اٹھی۔ مزدہ سوار تمام افراد محفوظ رہے۔ نیشنل ہائی وے ملتان روڈ ٹول پلازا کے قریب لاہور سے ملتان کی طرف جانے والا مزدہ بریک فیل ہونے کی وجہ سے آگے کھڑے ٹرک سے ٹکرا گیا، جس کی وجہ سے مزدے کے ڈرائیور کیبن میں آگ لگ گئی۔ آگے بیٹھے تمام افراد محفوظ رہے۔ واضح رہے مزدے میں ڈرمیاں لوڈ تھیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو 1122 کی امدادی ٹیمیں
मौका पर पहुंची और आग पर काबू पा लिया गया। वाकई में तकरीबन 2 लाख का नुकसान हुआ। रेस्क्यू 1122 ने बर वक्त पहुंचकर तकरीबन 5 लाख का मजीद नुकसान होने से बचा लिया। किरण न्यूज की जानिब से पैगाम, अगर से मूसलाधार बारिश आसमानी बिजली गिरने का सबब बन सकती है। अगर आप घर के बाहर या अंदर हैं तो कभी भी किसी दरख्त के नीचे पनाह ना लें और फौरी तौर पर अपना मोबाइल फोन बंद कर दें या फिर इसे फ्लाइट मोड में रखें। इन लोगों ने महफूज समझकर दरख्त के नीचे पनाह ली, इस बात से बेखबर कि इनकी जेब में मौजूद मोबाइल फोन एंटीना मोड में है और यूं वो एक ही सेकंड में मर गए। बराह करम इस बात को फैलाएं, इन लोगों की जानें बचाएं। जो इस सूरत हाल के बारे में नहीं जानते, याद रखें कि हर घर चमक शहर की बिजली के 10,000 वोल्ट के बराबर है। सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल अरकान का जौहरी हथियारों का फैलाव रोकने पर इत्तफाक। रॉयटर्स के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल के मुस्तकिल रुकन ममालिक अमेरिका, बरतानिया, रूस, फ्रांस और चीन ने जौहरी हथियारों का फैलाव रोकने और जौहरी तनाज़ा से बचने पर इत्तफाक किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल के 5 मुस्तकिल मेंबरान ने अपने मुश्तरका बयान में कहा है कि जौहरी जंग जीती नहीं जा सकती और ना ही लड़ी जानी चाहिए। बयान में इंतबाह भी किया कि एटमी जंगों के दूररस नताइज हो सकते हैं, उन्हें सिर्फ अपने दिफाई मकासद, जारहियत और जंगें रोकने के लिए इस्तेमाल किया जाना चाहिए। आपको एक ब्रेकिंग न्यूज से आगाह कर रहे हैं सियालकोट से, जहां सियालकोट के एक गांव में नोटों के साथ साथ मोबाइल फोन और गर्म चादरें भी निछावर की गईं। सियालकोट के एक गांव में मियां कौम के जमींदार की शादी पर दुल्हा वालों ने शादी के मौका पर गैर मुल्की करेंसी, मोबाइल फोन्स और गर्म शॉलें निछावर की। आपको एक बार फिर ब्रेकिंग न्यूज से आगाह करते चलें सियालकोट से, जहां सियालकोट के एक गांव में नोटों के साथ मोबाइल फोन और गर्म चादरें निछावर की गईं। सियालकोट के एक गांव में मियां कौम के जमींदार की शादी पर दुल्हा वालों ने शादी के मौका पर गैर मुल्की करेंसी, मोबाइल फोन्स और गर्म शालें निछावर की।